बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू माय चैनल स्मार्ट टॉक विद हानी। इस बार उम्मीद के साथ कि आप सब लोग बिल्कुल खैर खैरियत से होंगे, खुशबाश होंगे। एक नई इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ हानी हाजिर है। वीडियो तक लाजमी देखिएगा। अगर आपको पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। आमों का सीज़न शुरू हो चुका है। गर्मी के साथ ही सबके पसंदीदा फल आमों का बाज़ार में आना, और फिर सबको आम बहुत पसंद होते हैं। क्या आप आम ख़रीदते वक्त ये देख सकते हैं कि ये आम मीठा खुश जायका है या फिर फीका होगा? सुनने में थोड़ा सा नामुमकिन ज़रूर लगता है, लेकिन कोई ख़ास मुश्किल भी नहीं है। इस मौसम में आमों की मुख्तलिफ़ अक़साम बाज़ार में मिलने लगती हैं, जिनमें मीठे और खुश जायका फल मुंतखब करना थोड़ा सा मुश्किल ज़रूर है, लेकिन हम इसे जान सकते हैं। हम अगर आम को छू कर देखें तो पके हुए और मीठे आम छूने में मामूल से ज़्यादा नरम होते हैं, पर इतने नरम भी नहीं होते कि आपकी उंगलियां अंदर धंस जाएं। ये थोड़े से नरम होते हैं। जब आप आम को उठाकर देखें तो हल्का सा नरम आम महसूस होगा, बहुत सख्त नहीं होगा। लेकिन अगर आपका इरादा हो आम को कुछ दिनों तक रखने का, तो थोड़े सख्त आम चुनिए। आम को देखकर भी अंदाज़ा लगाया जा सकता है। आम गोल मटोल और डंडी वाली जगह से सपाट और पतला आम कभी भी मत लीजिए। ये थोड़ा खट्टा हो सकता है, लेकिन जिस पे छुरियाँ होती हैं हल्की हल्की सी, ऐसा आम लेने से भी गुरेज कीजिए, क्योंकि ये आम बहुत ज़्यादा पक चुका होता है और इसका जायका भी ख़राब होने लगता है। पके हुए आमों से तेज़ और मीठी महक आती है, और इसकी डंडी वाली जगह से बहुत तेज़ महक उठ रही होती है। जैसे अक्सर खरबूजे या अनानास की खुशबू तेज़ी से तेज़ और फैल रही होती है, इसी तरह आमों की खुशबू बहुत तेज़ होती है, और उसकी खुशबू से भी अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि आम मीठा है और खुश जायका है। आम में कुदरती मिठास काफ़ी ज़्यादा होती है। मुख्तलिफ़ खुशबुओं के साथ आम की खुशबू से ये अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि आम मीठा है या खट्टा। अक्सर खट्टे आम की खुशबू भी बहुत तेज़ होती है। तुर्श और अल्कोहल जैसी खुशबू वाला आम मत ख़रीदिए, क्योंकि ये ख़राब हो चुका होता है और ये बहुत ज़्यादा पक चुका होता है। वैसे तो आमों की मुख्तलिफ़ अक़साम के रंगों से देखकर ये अंदाज़ा लगाना मुश्किल होता है कि ये आम पक चुका है या नहीं, लेकिन आमों की अक़साम से वाक़फ़ियत रखने वाले आम को देखकर भी अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इस रंग का आम पक चुका है। आमों का सीज़न है, मुख्तलिफ़ अक़साम के आम बाज़ारों में आ चुके हैं। पाकिस्तान आमों की पैदावार के एतबार से दुनिया का चौथा बड़ा मुल्क है, जहाँ इसकी दर्जन अक़साम पाई जाती हैं। इनमें खट्टे, मीठे, रसीले, मज़ेदार आमों के बेशुमार तिब्बी फ़वाइद भी हैं। पाकिस्तान में आमतौर पर गर्म इलाकों में काश्त किया जाने वाला ये फल, जिसके पत्तों से लेकर गुठलियों तक सबका कोई ना कोई फ़ायदा ज़रूर होता है। यही वजह है कि पाकिस्तानी आमों की दुनिया भर में बहुत मांग है। आम को बतौर फल तो लोग खाते ही हैं, मगर सलाद में भी, स्वीट डिशेस में भी, और इसके अलावा डिज़र्ट्स में, मिल्क शेक्स में आमों को बहुत इस्तेमाल किया जाता है। आम का अचार, जेली, चटनियाँ और मुरब्बे भी बहुत इस्तेमाल किए जाते हैं और पसंद भी किए जाते हैं। आमों की मुख्तलिफ़ और मशहूर अक़साम में चुनसा आम, ये आम सबसे ज़्यादा मशहूर और लजीज है। पंजाब के ज़िला रहीम यार ख़ान में चुनसा का अपना ही मुनफरिद जायका है। शेर शाह सूरी और उसके कबीले का पसंदीदा आम, और उसी ने इसे ये नाम दिया था। चुनसा आम का सीज़न जून से के वस्त से सितंबर के आखिर तक होता है। सिंदरी आम को सबसे पहले सूबा सिंध में काश्त किया गया था। सूबा सिंध के मीरपुर ख़ास में ये काश्त किया जाने वाला ये आम पाकिस्तान की पहचान समझा जाता है। सिंधी आम की बनावट बेज़बी शक्ल की और रंग सुनहरा होता है। ये जायकेदार होने के साथ साथ इसकी खुशबू भी बहुत तेज़ होती है। सिंधी आम के असल जायके से लुत्फ़अंदोज़ होने के लिए इसे मुकम्मल पकने देना चाहिए। अनवर रटोल आम की ये किस्म भारत की रियासत उत्तर प्रदेश के ज़िला बागपत में इसे काश्त किया गया था, और काश्तकार अनवरुल हक से मंसूब है। अनवर रटोल को अपने मुनफरिद जायके में दुनिया भर में पहचाना जाता है। आमों का बादशाह भी कहा जाता है।
پاکستان میں اس کی کاشت صوبہ پنجاب میں ہوئی تھی۔ انور اٹول کا سیزن مختصر ہوتا ہے، لہٰذا اس کی مانگ بہت زیادہ ہوتی ہے۔ لنگڑا آم، یہ سب سے پہلے بھارت کے شمال میں واقع شہر وارانسی، جسے اب بنارس کہا جاتا ہے، یہاں کاشت کیا گیا تھا۔ اگرچہ اس آم کی وجہ تسمیہ، لیکن کہا جاتا ہے کہ اس کا کاشتکار لنگڑا کر چلتا تھا، اسی لیے اسے لنگڑا آم کہا جاتا ہے، اس کے نام سے منسوب کیا جاتا ہے۔ اس آم کی خصوصیت یہ ہے کہ یہ پکنے کے بعد بھی سبز رہتا ہے، جبکہ اس کا گودان نارنجی ہوتا ہے اور یہ غیر معمولی ذائقہ دار ہوتا ہے۔ جولائی کے وسط سے ستمبر کے وسط تک اس کا سیزن ہوتا ہے اور اسے اچھی طرح پکنے دینا چاہیے، تبھی اس کا ذائقہ میٹھا ہوتا ہے۔ کچے آم کا ذائقہ کھٹا ہوتا ہے۔ دسہری، پاکستان میں پیدا ہونے والا یہ آم ایک اور مقبول قسم کے آم ہے۔ اس کی جڑ لکھنؤ کے نوابوں کے باغوں سے ملتی ہیں۔ دسہری آم کا چھوٹا لیکن نہایت میٹھا اور لذیذ ہوتا ہے۔ دسہری آم سے لطف اٹھانے کے لیے کا بہترین وقت جولائی سے کے 3 ہفتوں کے درمیان کا ہے۔ اس کے علاوہ پاکستان میں نیلم، فجری، سرولی، مالدہ اور توتا پری سمیت دیگر اقسام بھی پائی جاتی ہیں۔ ہمارے ملک کی آب و ہوا آموں کی پیداوار اور افزائش کے لیے بہترین ہے۔ آم کا درخت ہر جگہ بآسانی اگایا جا سکتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ سندھ اور پنجاب میں کے بہت سے مقامات میں آموں کے پورے باغات پائے جاتے ہیں۔ آموں کے طبی فوائد: ایک آم روزانہ کھانے سے نظام ہضم اور دل کے امراض سے انسان محفوظ رہ سکتا ہے۔ آم غذائیت سے بھرپور پھل ہے۔ اس میں چکنائی یعنی فیٹس، کولیسٹرول، سوڈیم کی بہت کم مقدار پائی جاتی ہے، جبکہ وٹامن B6 کے علاوہ وٹامن A، وٹامن C، وٹامن E، پوٹیشیم، میگنیشیم اور کاپر بھی بہت مقدار میں پایا جاتا ہے، جو انسانی صحت کے لیے نہایت مفید ہے۔ آم ہائی بلڈ پریشر کے مریضوں کے لیے بہت فائدہ مند ہے۔ آم میں پائے جانے والے کیمیائی اجزاء چھاتی کے کینسر کے لیے سے بھی انسان کو محفوظ رکھتے ہیں۔ آم میں موجود اینٹی آکسیڈنٹس آنتوں اور خون کے کینسر کے خطرے کو بھی کم کرتے ہیں، جبکہ گلے کے غدود کے کینسر کے خلاف بھی مؤثر کردار ادا کرتے ہیں۔ کمزور افراد کے لیے آم انتہائی مفید ہے، کیونکہ یہ وزن بڑھاتا ہے۔ جو افراد وزن کی کمی کا شکار ہیں، انہیں وزن بڑھانے کے لیے دیگر خوراک کے ساتھ روزانہ آم کھانے چاہیے۔ 150 گرام کے آم میں 86 کیلوریز پائی جاتی ہیں، جو آسانی سے جسم میں جذب ہو جاتی ہیں۔ آم نظام ہاضمہ کے لیے بہت مفید ہے، جو خوراک کو ہضم کرنے میں مدد کرتا ہے اور بھوک کو بڑھاتا ہے۔ آم میں موجود ریشے، جنہیں فائبرز کہا جاتا ہے، آنتوں کی صفائی کے ساتھ ساتھ برن کا خطرہ بھی کم کرتے ہیں۔ آم حاملہ خواتین کے لیے بھی بہت بہترین خوراک ہیں، اور ڈاکٹر ایسی خواتین کو خون کی کمی کے لیے جو ادویات دیتے ہیں، ان کے ساتھ اگر آم کھایا جائے تو یہ زیادہ بہتر ہوتا ہے۔ آم سے چہرے کی خوبصورتی میں بھی اضافہ ہوتا ہے۔ اس کا غدہ چہرے پر لگانے کے لیے بھی مفید ہے اور جلدی مسائل کو ختم کرتا ہے، جلد کی نمی کو برقرار رکھتا ہے اور رنگ کو صاف کرتا ہے۔ یہ پھل دماغی صلاحیت بڑھانے کے لیے بھی مدد کرتا ہے۔ اس میں موجود وٹامنز دماغ کی نشوونما کے لیے بہترین کردار ادا کرتے ہیں، جبکہ اس میں پائے جانے والے گلوٹامائن یادداشت کے لیے مفید ثابت ہوتے ہیں۔ آم میں بیٹا کیروٹین بڑی مقدار میں پائی جاتی ہے، جو ہماری مدافعتی نظام کو بہتر بناتی ہے۔ ایک نئی تحقیق کے مطابق آم ذیابیطس کے مریضوں کے لیے بھی بہت مفید ہے، کیونکہ آم میں کافی مقدار میں منرلز، وٹامنز پائے جاتے ہیں، جو انسان کے جسم میں آسانی سے جذب کر خون میں گلوکوز کی مقدار کو نارمل رکھتے ہیں۔ روزانہ ایک آم کھانے سے جسم میں سرخ خون کے خلیات میں اضافہ ہوتا ہے، جس کے نتیجے میں انیمیا کا خطرہ کم ہو جاتا ہے۔ آم کا باقاعدگی سے استعمال ہڈیوں کی بیماریوں سے محفوظ رکھتا ہے، اور اس میں موجود کیلشیم ہڈیوں کو مضبوط کرنے میں مدد کرتا ہے۔ آم کھانے سے ہڈیوں کی کمزوری کے امکانات انتہائی کم ہو جاتے ہیں۔
ये थी मेरी आज की इन्फॉर्मेटिव वीडियो पसंद आएगा तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो हमें याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।